अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम मिल्की नावल का पार्ट नंबर 21 स्टार्ट करते हैं। अलीदा शाह, अगर ऐसा कोई दिन आए जिसमें आपको मेरी किसी हेल्प की ज़रूरत पड़े तो मैं हतिल मकान आपके काम आना चाहूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए। उसके लहजे में पुख्तगी थी। वो अलीदान की पाप पर खुशी से बढ़ गई थी कि वो उसे अमान से रिलेट नहीं समझता। उसकी नज़र में आनिया एक अलग हसीयत की मालत है और ये बात उसे मुतमिन कर रही थी। अलीदा शाह नागवारी से हंस पड़ा। मैं एक औरत को इसकी इजाज़त कभी नहीं दे सकता कि मेरी हेल्प करे। बात आम औरत की नहीं है अलीदान, स्पेशली मेरी जैसी औरत। मैं जो कहती हूँ वही करती हूँ। अगर आपको यकीन है देन वेट एंड वॉच। सो आपने अपने लफ्ज़ शुक्रिया का मुतबादल तलाश कर लिया है। दोनों साथ चलने लगे थे। मान उसके बाप पर उसे आंखें छोटी करके घूरा। मैं पहले भी कह चुकी हूँ, मैं अपने लफ्ज़ों का पास रखूंगी। आन ने लफ्ज़ पास पर जोर दिया। तो फिर अभी मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। क्या करना चाहेंगी मदद? अलीदान रुक गया और उसे भी बाजू से थाम कर रोका। कहिए, आन एक्साइटमेंट से बोली। बी माई वाइफ, मैरी मी। मैं आपको शाह खानदान की खानदानी बहू बनाना चाहता हूँ। वो हल्के से मुस्कुराता हुआ अपनी हवाइश बयान कर गया। वो दाग हुए। अलीदान प्लीज, मैं पहले भी कह चुकी हूँ, मैं ये नहीं चाहती। वो जैसे जिद हुई। ये सुनकर अलीदान को नागवार तो बहुत लगा। उसके नकाम में थी। वो चाहता तो उसे साथ ले जाता, कौन रोक सकता था। लेकिन वो उसे मसलसल डील दिया जा रहा था कि आन उसकी मोहब्बत को कभी तो कबूल कर लेगी और दिल से उसके साथ रहने पर तैयार हो जाएगी। मैं अगर चाहूँ तो आपको अब भी अपने साथ लेकर जा सकता हूँ। मुझे रोकने का हक आप भी नहीं रखती आन, लेकिन ये मेरी तरबियत के खिलाफ है। जोर जबरदस्ती से ये रिश्ता नहीं चाहता, लेकिन अगर मेरी बर्दाश्त खत्म हुई तो मुझे आप भी रोक नहीं पाएंगे, बिकॉज मैं हक रखता हूँ। वो उसे जता गया था। आन तो दग रहेगी। वो कैसे ये भूल गई थी कि वो उस पर हक रखता है। इस वक्त वाकई उसके पास अल्फाज नहीं थे। वो अवान फैमिली के डर की वजह से उसे दूर भाग गए थे। वो डरती थी अगर अवान फैमिली को पता चलेगा तो इल्जामात की बड़मार हो जाएगी, जिसमें उसकी जात दफन हो जाएगी। लेकिन वो अलीदान को कितना रो सकती थी। वो जो बात छुपी थी तो अलीदान का करम था। वो चाहता तो उसे साथ लेकर जाकर अपने महल में बीवी की हैसियत से रख लेता। क्या करती वो, क्या करते अवान फैमिली वाले? लेकिन अपने डर का क्या करती? क्या वो कमजोर थी कि अवान की धमकियों से के डर कर अपने हाथों से खुशियों का दस्तक देते हुए हाथ बार बार ठुकराती रहती है? वह हनकोड़ा बढ़कर आ गया। उस पर हम फिर भी बात करेंगे अलीदान, अभी मैं खुद को तैयार नहीं पाती। बिलाहर उसने थके थके से अंदाज पे नजर झुकाकर हल्की आवाज में कहा, मैं संजीदा हूँ आनिया अलीदान शाह। अलीदान ने उसे अपने हवाले से उसे मुहातब आकर जताया था, जिस पर आन ने उसे चौंक कर देखा था। अपने और मेरे माँ बहन रिश्ते को जितना जल्दी समझे आपके लिए बेहतर है। मेरे ख्याल से मैं आपको काफी वक्त संभलने का दिया हुआ था। अलीदान ने गंभीर लहजे में कहकर उसका चेहरा थामा और उसकी नीली आंखों की गहराई में झांकता हुआ जैसे उसे बेबस कर रहा। आन कुछ ना बोली। दोनों बस कुछ पल यूं ही मसमरेज हुए, एक दूसरे की आंखों में देखते रहे थे। कुछ कहते हुए रुक गया। लबीच कर लिदा ने खुद को बामुश्किल आगे बढ़ने से रोका था, वरना दिल तो चाह रहा था उसे खुद में छुपा ले, जहाँ कोई जयान, कोई सिकंदर और कोई बिनेश अवान का हो। उसकी आनियां अलीदान को छूकर बिना गुजरे और वो जल्द ही आन पर अवान फैमिली की हकीकत आश्कार करना चाहता था। जल्द ही बेएहतियाती से साथ लगा गया था। उसको उनके गहरी सांस ली। इधर आनिया उसके सीने में मुंह छुपाए जैसे खुद को एक महफूज पनागाह में महसूस करती। यही तो वो पनागाह थी जिसे वो कुछ देर पहले शिद्दत से मिस कर थे। अब आप ऊपर जाकर पेस्ट्रीज इंजॉय करें और फिर फ्रेश होकर आराम करना। अलीदान से उसे बामुश्किल लग गया और उसका मलिह खूबसूरत चेहरा होले से दोनों हाथों में बढ़ा। वो सुलगते हुए होंठों से उसकी नरम मुलायम पकीदा सी पेशानी पर नरमी से बोसा दिया, फिर उसके गाल थपथपाए। आप ऊपर नहीं आ रहे? आने नजर उठाकर उसे तजस्सुस से देखा। वो समझी वो अब इसके साथ आएगा, दोनों मिलकर पेस्ट्रीज इंजॉय करेंगे। अगर आप बुलाएंगी तो मैं सर के बुलाऊंगा। आफ्टर ऑल मैं आपके छोटे से घोंसले के करीब ही हूँ। वो मुस्कुराकर छेड़ गया, जिस पर आने गुरी से नवाजा। वो वाकई चिढ़ गए थे। अब तो मैं आपको बिल्कुल भी दावत नहीं दूंगी। मैं ये सारी पेस्ट्रीज खुद खाऊंगी, बिल्कुल भी आपसे शेयर नहीं करनी। आन ने अदाए दिल बढ़ाना से कहा और वो काफी हल्की फुल्की हो चुकी थी, इसलिए अपने पहले वाले मोड में आ गए थे। ठीक, तो फिर जब ये सब खत्म कर ले तो एक पिक्चर मुझे भेज देना जिसे साबित हो कि आपने वाकई साड़ी खा लिया, ताकि मुझे पता चले कि जो मैंने खरीदा है आपको वो पसंद आया। अलीदा ने नर्म लहजे में ताकीद की थी। तो क्या वाकई अलीदा उनके साथ नहीं आ रहा? आन दिल में मायूस हुई। वह समझी मजाक कर रहा है, लेकिन वो झुको उसकी पेशानी पर फिर से मोहब्बत पर पोसा देकर टेक केयर कहता हुआ घर में बैठ गया। ऑलराइट, मैं समझ गई, आने भी दिल्ली से कहा, और ड्राइव केयरफुली।
آپ پہلے اوپر جائیں، میں دیکھ رہا ہوں، الدا نے نرمی سے کہا۔ میں تب جاؤں گا جب لائٹ جلے گی۔ آن اس کی کیئر اور محبت سوچ کر مسکرائی اور ساری لا کر دروازہ کھل کر جلدی سے اوپر بھاگی اور روم میں جا کر جلدی سے بتی جلا دی اور کھڑکی کے پاس جا کر پردہ ہٹا دیا۔ اس کی سانس اس قدر جلدی کرنے پر بے ترتیب ہو گئی تھی۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتی کھڑکی سے دیکھنے لگی، جہاں وہ بھی اپنی تمام تر وجاہت اور اپنی شخصیت کا سہر لیے اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ ہاتھ ہلاتا ہوا گاڑی نکال لے گیا۔ آنے بے اختیار مسکرا کر دل پر ہاتھ رکھ دیا۔ اس کے دھڑکنوں کے لاغ پر دل موہے رقص تھا، دل میں گھنٹیاں سی بجنے لگی تھی۔ الدان کو اس کے سر پر بوسہ دینا یاد کر کے آن نے بے اختیار چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا۔ کچھ دیر بعد آن مڑی اور ٹیبل پر رکھے ہوئے ڈیسٹرک بال کو دیکھا۔ قریب جا کر کرسی کھینچ کر گہری سانس لے کر بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر بہت ہی پیار سی مسکراہٹ تھی۔ کیا وہ اسے 3 سال کی بچی سمجھ رہا تھا؟ ایکچولی الدا نے اس کے لیے ہر قسم کے لیے کیک خریدے تھے۔ اسے لگا جیسے وہ کسی شہزادی کے لیے ٹریٹ کی گئی ہو۔ اسے اپنا زندگی میں پہلی بار اہم لگا تھا۔ کیا وہ واقعی کسی کے لیے اہم تھی؟ وہ کیک دیکھ کر سوچے گی، مسکرائے گی۔ اسے یہ سب بہت پیارا لگا تھا۔ اس نے سیل فون اٹھائی اور پیسٹریز کھاتے اپنی سیلفی کھینچی، پھر کھاتی گئی، سیلفیز لیتی گئی۔ اس نے 2 کپ کیک کھا لیے، 2 پیسٹریز پر بھی ہاتھ صاف کر لیا۔ ابھی تیسرا کیک کھانے کے لیے اٹھانے ہی لگی تھی کہ اس کے سیل فون وائبریٹ کرنے لگا۔ آنے چونک کر ان نون نمبر دیکھا اور حیران ہوتے ہوئے کال پک کری۔ وہ سمجھی الدان شاہ ہوگا، لیکن کسی اجنبی آواز اسے چھنبے میں ڈال دیا۔ یس، آنے سوالیہ انداز میں جیس کہا۔ ہیلو، امی ثانیہ عصمت ہے۔ دوسری طرف سے مردانہ آواز میں کسی نے پوچھ کر جیسے یقین کرنا چاہا کہ مطلوبہ فرد ہی سے گفتگو کر رہا ہے۔ عالیہ نے سر ہلایا۔ جی ہاں، میں ہی آن ہوں۔ کیا میں جان سکتی ہوں آپ کون ہیں؟ میم، میں سر الدان شاہ کا سیکرٹری دانیال بول رہا ہوں۔ کیا سر ادھر ہیں؟ دوسری طرف سے کافی پریشان میں پوچھا گیا۔ آن کو کافی شرمساری محسوس ہوئی۔ دفی میں سر ہلا کر بولی، وہ ابھی گئے ہیں۔ او مائی گاڈ، یہ تو بہت مسئلہ ہو گیا۔ وہ سخت پریشان ہوا۔ آن اس کے الفاظ سن کر سخت پریشان ہوگی۔ کیا کچھ ہوا ہے؟ ہم یہاں غیر ملکی شراکت دار کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے۔ سر کو ایک فون کال موصول ہوئی اور وہ اچانک ہی میٹنگ آدھے میں چھوڑ کر وہاں سے چلے گئے۔ قریب 1 گھنٹہ گزر چکا ہے اور سر ابھی تک واپس نہیں آئے۔ اگر وہ واپس نہیں آئے تو تعاون کے سینکڑوں لاکھوں ڈالر نالے میں چلے جائیں گے۔ وہ پریشانی سے پیشانی دباتا ہوا بتاتا چلا گیا۔ یہ سن کر الدان صرف اس کی وجہ سے اتنی اہم میٹنگ چھوڑ کر آیا تھا، صرف اسے ڈیزرٹ دینے کے لیے آن کے دل کو جیسے کچھ ہوا تھا۔ دانیہ کے الفاظ سن کر آن کو دل کی گہرائی سے اپنا قصور لگا۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اسے اسٹافا کھانے کے لیے زور بڑھنے کی دوسرے فرد کو اتنی بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ اس نے پیسٹریز پر افسردگی سے نظر ڈالی۔ اپنا جرم شدت سے محسوس کرتے ہوئے اس کی آنکھیں سرخ آ گئی، ان میں نمی سے جھلکنے لگی۔ اسے احساس ہوا کہ الدا نے اس کو اہمیت دینے کے لیے اپنا نفع و نقصان کی بھی پرواہ نہیں کی تھی۔ اہمیت؟ اسے اس اہمیت کا اس سے پہلے احساس کیوں نہیں ہوا تھا کہ وہ کسی کے لیے اتنی اہمیت کی حامل ہے؟ اوہ! آن کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آگے، بے آواز آنسو اس کے گال بھگونے لگے تھے۔ یہ احساس بہت ہی خوشگوار تھا، بارش میں بھیگی کچی مٹی کے خوشبو کی طرح، کڑی دھوپ میں اچانک سے بادل چھا جانے جیسا، اچانک ساتھ حبس میں لگنے والی ٹھنڈی ہواؤں جیسا۔ اس کا دل جیسے ہواؤں کے دوش پر مستے موہ سفر اڑان بڑھ رہا تھا۔ وہ چونکی جب ادھر سے پکارا گیا، ہیلو میم، دانیال، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میم، آپ پریشان مت ہو، میں کچھ سوچتا ہوں۔ او گاڈ، آپ واپس آ گئے۔ وہ جیسے بات کرا تھا، اچانک سے الدان کا نام لے کر اسے مخاطب ہونے لگا۔ ادھر آن متجسس ہو گئی۔ الدان شاہ کی سرد آواز اسے فون ریسیور سے سنائی دے گی۔ کیا میں نے کہا تھا کہ میں واپس نہیں آؤں گا؟ ادھر آن کو اس کا سخت لہجہ اور روبدار آواز سن کر بے اختیار اپنے دل پر ہاتھ رکھ گئے۔ اپنے سامنے کے الدان اور اسے فون کرنے والے پاس الدان کو آپس میں کمپیئر کرنے سے اسے قطعی ایک مختلف شخص لگا۔ یہ وہ شخص تو نہیں تھا جو ابھی اس کے پاس سے گیا تھا، یہ تو کوئی اور ہی الدان تھا۔ دانیہ کی آواز اسے سنائی دی، نہیں، میں نے دیکھا آپ اپنا فون بھی ساتھ لے کر نہیں گئے، تبھی آپ سے رابطہ کرنا مشکل لگا۔ میں ڈر گیا تھا الائڈ ٹریڈ ایسوسی ایشن والے چھوڑ نہ جائیں۔ اگر وہ چلے بھی جاتے تو کیا ہوتا؟ کیا ہماری کمپنی پیسہ نہیں کما سکتی؟ سپاٹ آواز میں کہا گیا۔ جی ہاں، کیوں نہیں سر، آپ نے درست کہا۔ دانیال یہ کہتے ہوئے فون کی طرف متوجہ ہوا۔ میم، سر واپس آ چکی ہے، تکلیف دینے کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ یہ سن کر الدان حیران ہوا اور اسے گھورنے لگا۔ کیا تم آن سے بات کر رہے تھے؟ الدان کی نازک کے ساتھ تپش خطبہ محسوس کرتے دانیال کو تو مانو ہتھیلیاں ہی بھیگ گئی۔ آئی ایم سوری مالک، میرا آپ سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا تو میں نے میم آن کو کال کری، پر آہر میں انف۔ وہ ہلکے سے اس پر داڑا اور دانیال کے ہاتھ سے فون چھین لیا۔ کیا آپ نے پیسٹریز کھائی؟ الدان کی پھر سے وہی نرم، شفیق اور محبوب آواز سن کر آن ایک بار پھر سے فون کو حیرت سے دیکھا۔ کیا یہ وہی الدان ہی ہے؟
बे एहतियात पैर पटक कर वो हंसी। अलीदान, अब बहुत ही खौफनाक है, डरा कर रख दिया मुझे। क्यों किया आपने मेरे लिए इतना? अगर आपकी को ऑपरेशन नाकाम हो जाती तो मैं खुद को ज्यादा कसूरवार समझती। दूसरी तरफ अलीदान उसकी फिक्रमंदाना आवाज में शिकायत सुनकर होले से मुस्कुराया। ये तो मेरा बिजनेस है, अगर नाकाम हुआ तो मैं इस पर इल्जाम आप पर कभी नहीं ला सकता। ऑफ कोर्स अगर आप ये महसूस करती हैं कि आप मेरे हंसाड़े की वजह बनी है तो उसका बदला देना चाहिए, तो मैं इस हंसाड़े का बदला आपके वजूद से रिप्लेस करना चाहूंगा। ये फायदा मुझे अच्छा लगेगा। पास करे दानियाल की तो ये जुमले सुनकर सिटी ही गुम हो गई। वो बेहतियार हालत कर गया और उसे टोकना ही मुनासिब ख्याल किया। सर प्लीज, आपको मीटिंग के लिए देर हो रही है। अलीदान हंसा, मुझे तस्वीर भेजना मत भूलना, अगर नहीं भेजी तो मैं आपको देख लूंगा। साथ ही मुस्कुराते हुए फोन बंद किया और फिर वही सरदस्पाट अंदाज में दानियाल पर चीहा जो इस वक्त दरवाजे पर पहुंच चुका था। स्टॉप! दानियाल थूक निकलकर आस्तीन से मुड़ा और अदब से बोला, जी सर शाह। अलीदान ने फोन उसकी तरफ उछाला जिसे दानियाल ने जल्दी से कैच किया। अगर तुमने आइंदा आन को कॉल करने की हिम्मत की तो मैं तुमको देख लूंगा। जी जी जी, मैं वादा करता हूँ मैं आइंदा कभी मैम को कॉल नहीं करूंगा। उसने दरवाजा खोलकर और दोनों हाथ मीटिंग रूम में दाखिल हुए और दोनों साथ में मीटिंग रूम में दाखिल हो गए। इधर आन की तरफ आओ तो वह टेबल पर पड़ी पेस्ट्रीज को देखे जा रही थी। उसकी हवाश ही मिट गई थी। उसका दिल नहीं चाहा कि वो खाए, लेकिन ये सोचकर कि अलीदान उसकी पिक्चर के इंतजाम में होगा, उसने एक पीस उठाकर खाना शुरू किया और पिक्चर खींचकर अलीदान को सेंड कर दिया। इधर अलीदान ने मीटिंग के दौरान फोन बजते सुना तो जल्दी से उठाकर पिक्चर ओपन की और उसे देखा, जहाँ वो मुस्कुराती हुई अपनी तमाम तर खूबसूरती के साथ पेस्ट्रीज की तरफ इशारा करती हुई नजर आए। उसके रस पड़े होंठों के पास क्रीम लगी हुई थी। अलीदान बेएहतियात हंस पड़ा। मजाकरात के दौरान ही उसने आन को मैसेज टाइप किया था, आप इस केक से ज्यादा दिलकश हैं। पहलू में दानिया कदे घबरा गया था। उसकी पेशानी पर पसीने के कतरे नमूदार हो गए। उससे पहले उसने कभी ऐसा नहीं देखा था। उसने ये जरूर सोचा मिस आन खुशकिस्मत है। दूसरे दिन सुबह से ही आन सवेर उठकर अलीदान को सोचे जा रही थी। वो मार्केट गई, बहुत सारी सब्जियां खरीद लाई, लेकिन दिन गुजर गया। अलीदान ना आना था, नहीं आया, ना ही उसकी कार आई। पूरा दिन उसने इंतजार किया। रात होगी। रात को किचन में उदास खड़ी वो सूप बनाते हुए उसे बेएहतियात सोचे जा रहे थे। भूल जाओ, वो आज नहीं आएगा। उसे करब से आंखें बंद कर ली और फिर रात का खाना खुद अकेले ही खाने का सोचा। टेबल पर सूप पड़ाकर खुद भी बैठ गए। लब बीच कर फिर बुरा सा मुंह बनाया और उसे ही बातें करने लगी। आपने कहा था हम दोनों वीकेंड पर साथ रात का खाना खाएंगे, अभी तक आप नहीं आए, ना ही मुझे बताया। हाँ हाँ, व्हाट अ जोक। उसने गहरी सांस ली और चम्मच उठाकर सूप पीने लगी। कुछ देर बाद सोचने लगी, हो सकता है वो मसरूफ हो, वक्त ना मिला। क्या वो कल रात ज्यादा मसरूफ नहीं था? ये भी हो सकता है। अच्छा, बेहतर है इसके बारे में ना ही सोचूं, लेकिन ये ठीक नहीं। वो अक्सर ही मसरूफ रहते भी रात को आता है। क्या वो नाराज है? गुजरी शाम को उसकी नाराजगी की वजह तलाशनी रह गई थी। आने सोचा उसे कार के पूछना चाहिए, हालांकि वो फोन करते हुए हिचकिचाए थे, लेकिन बिलाहिर हिम्मत करके कामती उंगलियों से काल मिलाई थी। क्या होगा अगर वो मसरूफ हुआ, या अगर वो आकर खाना ना खाए? क्या उसे मालूम नहीं था कि वो कितनी जज्बाती है? लेकिन अगर वो खुद से फोन ना करती तो, अगर उसकी कार का इंतजार कर रही हुई तो? वो कुछ देर बैठ गई, फिर जंजला कर खड़ी होगी। बेयकीनी ही बेयकीनी थे, लेकिन आखिर में उसने मेरा फोन मायूसी से नीचे डाल दिया, उठी और खाने के लिए वापस टेबल पर आ गई। क्योंकि वो अच्छे मूड में नहीं थी, इसलिए वो मेज पर मौजूद तमाम डिशेस को खत्म नहीं कर सकती थी। ना ही आन का दिल चाह के बर्तन धोए। उसे सब खाना फ्रिज में रख दिया और वो सुस्त रवि से अपने बिस्तर पर लौट आई और लेट गए। अगरचा अभी 8 बजे ही थे, उसे सोने का फैसला किया, लेकिन ये सच है कि जब आप परेशान हो तो नींद से महरूम होना आसान होता है। वो थोड़ी देर लेट गई और फिर फौरन ही उठ गई और एक बार फिर से अपना फोन उठाया ताकि बराह रास्त मधान को फोन करे। जब कॉल कनेक्ट हुई तो मधान की एक्साइटमेंट से पुर आवाज सुनाई दी, भाभी हम दोनों के दिल कितने मिलते हैं ना, अभी मैं आपको ही कॉल मिलाने लगा था। ओह, तुम मुझे क्यों कॉल करने लगे थे? हैरियत, मैं आपको बताना चाह रहा था अलीदान भाई की तबीयत खराब है, आप अभी तक क्यों नहीं आई उन्हें देखने? आंख का दिल ये सुनकर शुगर का सिमटा। अलीदान बीमार है? क्या हुआ है उनको? क्या सीरियस बात है? वो सच परेशान होगी। क्या आपको नहीं पता? मदान के पूछने पर वो अपनी बेखबरी पर सच शर्मसार हुई। वो शर्मिंदगी से बोली, मैंने उससे अभी तक कॉल नहीं की। वाह भाभी, फिर तो मैं आपको इल्जाम दूंगा, भाई ने गुजरी शब खराब खाना खा लिया था, वो सारा दिन तकलीफ में थे, आप कितनी बेखबर रही हैं। आने अचानक से कल रात स्टॉल का खाना याद किया, कैसे जबरदस्ती उसने अलीदान को खिला दिया था। वो ये सोचकर खुद को अलीदान का मुजर समझने लगी, उसकी वजह से ही वो बीमार हुआ था। अब कैसा है? आने हिचकिचाकर कर एक गिल्ट से पूछा। मुझे नहीं पता, एनीवे मैं उनको देखने ही आया था। जब मैं उनके पास गुजरा
تو وہ ملازموں پر ناراض ہو رہے تھے۔ میں نے یہ آپ کو بتانے لگا تھا کہ آپ کا فون آ گیا۔ انہوں نے مجھے بھی کہا کہ اس معاملے میں مداخلت نہ کرو۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے آپ دونوں میں لڑائی ہو گئی ہو۔ آل رائٹ مدان، میں سمجھ گئی۔ یہ کہتے جلدی سے فون رکھ دیا اور ادھر مدان فون کو تکتا رہ گیا۔ ماں نے جلدی سے سوپ کو گرم کیا اور پیک کر کے سینوں سے اتر کر نیچے آ گئے۔ پہلے فارمیسی کی شاپ پر جا کر میڈیسن لی، پھر ٹیکسی کر کے شاولا آ گئے۔ کچھ وقت ہچکچاہٹ کے ساتھ اس نے بیل بجائے۔ اس کو دیکھ کر ملازم نے جلدی سے دروازہ کھول دیا۔ 3 منٹ کی واک کے بعد والدان کی رہائش تک پہنچ گئے تھے۔ انٹرنس پر بٹلر اور ہاتمس کا انتظار کرتے۔ مس سان کیسی ہیں؟ آن نے سارے علاقوں سے جواب دیا، میں ٹھیک ہوں۔ اسپتال میں مسکرا کر سائل لایا، مجھے افسوس ہے میں لیٹ ہو گئی، آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ سوری مت کہے، ہم سب بہت خوش ہوئے ہیں آپ کو دوبارہ یہاں پر دیکھ کے۔ خادمہ بھی خوش ہو کر بولی، علیدان شاہ کہاں ہے؟ صاحب اپنے اسٹڈی روم میں ہے۔ آن نے گرم سوپ کا باکس بٹلر کے حوالے کیا، کیا آپ اسے علیدان شاہ کو دے سکتے ہیں؟ میں نے ان کے لیے بنایا ہے۔ اوکے، میں اسے لاتا، آپ اوپر چلے جائیں۔ بٹلر تعظیم سے جھک کر بولا۔ آن نے ساڑی لایا اور سینہ چڑھ کر ان کے اسٹڈی روم کے باہر کھڑی ہو گئی۔ کیسے جائے؟ آہر جھجک کر ناک کیا۔ کم آن۔ اندر سے باری دل فریب آواز گونجی تو جیسے آن کا دل سمجھو ہتھیلی میں درکنے لگا ہو۔ وہ دروازہ دھکیل کر آہستگی سے درتے دل اور کامتے قدموں سے اندر آگئے۔ علیدان اسٹڈی ٹیبل کے پاس بیٹھا ہوا تھا، شانوں کے گرد شال اڑائی ہوئی تھی، رنگت کافی زرد لگ گئی تھی، اسے پچھتاوا سا ہوا۔ علیدان نے اس کو آبرو جھکا کر دیکھا اور مسکراتا ہوا دیکھ کر بولا، نایاب مہمان کو کیا میں کچھ کہہ سکتا ہوں؟ آن یہ سن کر ایک گلٹ کے ساتھ پرس سے میڈیسن نکال کر آگے بڑھی اور ٹیبل پر رکھ دیا۔ یہ میڈیسن میں آپ کے لیے لائی ہوں، کھلے سے اسے بنا دیکھے بولی۔ علیدان نے میڈیسن کو دیکھا اور مسکرا دیا، آپ نے تو مجھے ابھی تک کال نہیں کی، آپ کو کیسے معلوم کہ میں بیمار ہوں؟ میں نے مدان سے سنا، میں نے اسے کال کی تھی یہ جاننے کے لیے کہ وہ جرنی جانے کے لیے ریڈی ہے۔ وہ آپ بھی دل کی بات مدان کی آڑ میں چھپا گئے۔ سو آپ نے مدان کو کال کی لیکن مجھے نہیں کی؟ اس کی شکایت پر آنے لب پیچھے اور زیادہ خود و قصور گراندہ۔ ایکچولی وہ اپنی بہووں کے بیچ انگلی سے کھوچنے لگے۔ کیا آپ کے پاس کچھ کہنے کو نہیں؟ مجرم محسوس کر رہی ہو؟ علیدان نے چھینے کے گھر سے پوچھا۔ اس کے لہجے کی شرارت واضح تھی۔ بیکاز ایک پیار تھی شریر مسکراہٹ آن کو دیکھ کر اس کے چہرے کو کھلا رہی تھی۔ وہ کافی فریش محسوس کر رہا تھا خود کو۔ یہ باتیں میں نے اسی لیے کال نہیں کی کہ سوچا آپ کھانا کھانے آئیں گے۔ وہ لب بیچ کر صفائی دینے لگی، اور آخر میں جب نظر نہیں آیا تو آپ نے بھی دیکھنے کی زحمت نہیں کی۔ علیدان کی سچی بات سن کر آن نے نظر چکا لی کہ یہ سچ تھا، لیکن سوائے ہچکچاہٹ کے اور کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ علیدان شاہ میں خود آ گئی ہوں، کیا یہ فون کرنے سے زیادہ بہتر نہیں؟ آن نے آپ کی نظر اٹھا کر اس کو گھورا۔ اگر میری بیماری کی بات نہ ہوتی تو مجھے ڈرتا آپ کبھی نہ آتے۔ پھر سے روٹا سا لہجہ شکایتوں سے بڑا، اور یہ سچ بھی تھا۔ اس وقت بٹلر نے دروازہ ناک کر کے اجازت چاہی۔ علیدان کی طرف سے اجازت ملنے پر اندر آ گیا اور ہاتھوں میں تشتری تھی جس میں ایک باؤل اور سپون تھا۔ مالک، یہ میم آن خاص آپ کے لیے سوپ بنا کر لائی ہیں، تھوڑا سا پی لیجیے۔ اس نے آبرو جھکا کر آن کو نہارا۔ اچھا تو یہ وہ وجہ ہے؟ اس کے جملے پر آن کچھ نہ بولی، لیکن بٹلر نے ضرور کہا، میم آن نے سوپ بہت اچھا بنایا، آپ ضرور پیئے۔ اوکے، آپ جا سکتے ہیں، اسے یہاں پر رکھ دیجیے۔ علیدان مسکرایا۔ اس کی سپاٹ آواز سن کر آن سمجھی وہ پھر سے ناراض ہو گیا۔ وہ دل سے کافی مایوس ہوئی، وہ کیوں اس قدر ناراض ہو گیا؟ اس نے جھجکتے ہوئے کہا، دین ریممبر ٹو ٹیک میڈیسن، میں چلتی ہوں۔ وہ مڑی اور جانے لگی۔ تبھی علیدان کے ساتھ آواز نے اس کے قدم رو دیے۔ یہیں کھڑی رہیں؟ آن نے بے اختیار حیران ہو اس کو دیکھا۔ کیا کچھ اور بھی کہنا ہے؟ وہ دک ہوئی۔ تبھی علیدان نے لب بیچ کر اسے گھورا۔ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اس پر آن پہلے تو حیران ہوئی، پھر ہولے سے سوالیہ انداز میں پوچھا، ابھی آپ نے ہی تو کہا کہ جاؤ۔ اس کی بات پر بٹلر کے دانت نکل آئے۔ میم سر نے مجھے جانے کو کہا تھا۔ علیدان نے اسے ہاتھ سے جانے کو کہا، اسے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں، یہ خود ہی کافی ذہین ہے۔ میٹھی سی طنز کی ڈالی میں اس پر پھینکی۔ بٹلر ہنس دیا اور ردب سے سر جھکاتا باہر نکل گیا۔ آن نے علیدان کو دانت پیس کر گھورا، کیا آپ کو سکون نہیں آتا جب تک مجھ پر ہر منٹ پر طنز نہ کریں؟ کیا میں نے آپ پر طنز کیا؟ میں نے صرف سچ بولا تھا۔ جواب بڑی معصومیت سے آیا تھا۔ کیا میں بیوقوف ہوں؟ مجھے اپنے اسکول میں سب سے زیادہ GPO ایوارڈ ملے ہیں۔ آن نے چڑکس کو دیکھا، میں اس سے صرف یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ سخت محنت کی ہے۔ علیدان کی ذہانت کے میڈل کو ماننا ہی نہیں۔ میں اب آپ سے بات نہیں کروں گی۔ آن نے سخت برا ماریا اور منہ سرخ ہو گیا۔ میں بس گھر جا رہی ہوں۔ وہ مڑے۔ اس وقت علیدان کو اس کا ہلکا مذاق مہنگا پڑنے لگا تھا۔ بے احتیاط اس کو پکار بیٹھا، میں نے صرف کچھ الفاظ ہی کہے تھے، آپ کیوں اتنا ناخوش ہو گئے؟ اب آن اسے درشتی سے دیکھا، کیا آپ کو اچھا لگے گا اگر کوئی آپ کو مسلسل
स्टूपिड कहे। हकाई ने साबित कर दिया कि आप बेवकूफ़ हैं। मैं सारा दिन आपकी एक फ़ोन कॉल का इंतज़ार करता रहा और आप आखिरकार मेरे सामने ज़ाहिर हो गए। तो बताइए मैं आपको कैसे जाने दूँ? वो आहिस्ता से गंभीरता लिए हुए दिलफरेब आवाज़ में उसके आगे प्यार भरी शिकायत दर्ज करता गया। इधर आ जाएं। गंभीर दिलफरेज आवाज़ में पुकारा था। एक जादू थी उसकी आवाज़ में जिसके सहर ने अगर आन को इस वक्त गिरफ्त में नहीं लिया तो कहना झूठ है। वो सूरज चेहरा होले से सारी हिलाकर बोली, मैं यहीं पर ज़्यादा कम्फर्ट हूँ, मुझे गिलास पानी दे, मैं दवाई कैसे निकलूंगा। वह सहज शर्मसार हुई, जल्दी से गिलास में पानी भरा और सोचा ये क्या हो रहा है, क्या वो वाकई अल्तान के सामने बेवकूफ़ बन जाती है या उस शख्स का आईक्यू लेवल बहुत आला है। वो कांपते हाथों से पानी लेकर टेबल के दूसरी तरफ खड़ी हो गई। अल्तान ने दवाई उठाई और आन को देखा, हल्की आवाज़ में बोला, मेरा सर कुछ चकरा रहा है, ये अल्फाज पढ़ नहीं सकता, क्या आप करीब आकर बता सकती हैं कि ये कौन सी दवाई है। आने करीब आकर उसे दवाई ली, उससे पहले कि दवाई का नाम साफ दे सकती थी। अल्तान ने उसे हल्के से झटके से अपने हसार में निकाल लिया। झटका लगने से वह संभल ना पाई थी और सीधी उसकी बाहों में गिरी। आने खुद को छुड़वाने की काफी कोशिश की लेकिन अल्तान की गिरफ्त और मजबूत हो गई थी। अल्तान शाह, वो चीखे, छोड़े मुझे, मैं आपको कैसे छोड़ सकता हूँ। अल्तान ने नफी में सारे इलाकों से रद्द किया, आप खुद ही तो पास आई हैं, अगर आपको छोड़ दिया तो मुझसे बेवकूफ शायद ही कोई होगा, बहुत हिसाब निकलते हैं आपकी तरफ। गंभीर लहजा, फंसू बिखेरता हुआ माहौल। आना अपना सर घुमाकर उसको घूरने वाली थी लेकिन अल्तान ने अपना एक हाथ उसके सर के पिछले हिस्से पर जमाया, उसका चेहरा नीचे दबा दिया, उसके खूबसूरत होंठों पर झुक गया। अल्तान ने उसके होंठों से आती हुई खुशबू अपने अंदर महसूस की तो जैसे खुद पर काबू खो बैठा। ये बाहों में लतरता हुआ नाजुक सा वजूद उसी का तो था, हक था उस पर, वो उसकी ही थी, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक। फिर कैसे वो खुद पर बार बार बंद बांधता। वो सच में अब उसके वजूद से सुकून चाहने की आस में उसकी तरफ बढ़ा था। दूसरी वजह आन को प्रोटेक्ट करना जो उससे अलग रहते हुए ठीक से नहीं कर पा रहा था, तभी उसका करीब होना लाजमी हो गया था। आन की आंखें खुशपुर्दगी से बंद होने लगी। कमरे में हल्की रोशनी मौजूद थी, रात बाहर गहरी होने लगे थे। अल्तान उसके नरम वजूद को लिए हुए स्टडी रूम के बेड पर लाकर आराम से लटा दिया। इस वक्त आन ने आंखें खोल दी, वो उस पर झुका उसके मलिह चेहरे को तके जा रहा था। उसके हाथ आन के बाल सवार रहे थे। मैं बहुत खुश हूँ आपको अपने कमरे में अपने करीब देकर। अल्तान ने उसकी कमर के घेरा डालकर थोड़ा ऊपर उठाया। अलीदाम, मैं उसके होंठों पर उंगली रखकर खामोश करवा दिया। अब नहीं हनी, आन मेरी जान, बहुत कालिया सबर, रहम करे मुझ पर। तपा तपा सा इल्तजा पड़ा हुआ जुमला आन को चुप करवा गया। कितनी दिलकश हैं आप और कितना खुशकिस्मत हूँ मैं। अल्तान की मोहब्बत व जज्बात से बड़ी हुई उंगलियां आन के चेहरे के नक्कुश को चूमने लगी। बाहर चांद शर्मा का बत्ती की ओर में मुझ पा लिया था।